आई विल टीच यू टू बी रिच एक फाइनेंस बुक है जो 2009 में पब्लिश हुई, जिसके ऑथर का नाम रामित सेठी है। और आज की इस वीडियो में हम इस बुक की समरी पेश करने जा रहे हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें और एमबीसी मोटिवेशन जोन को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चैप्टर नंबर 1, अपने क्रेडिट कार्ड्स को बेहतर बनाएं। रामित सेठी इस चैप्टर में ये कहते हैं कि कैसे क्रेडिट कार्ड कंपनियों को इनके अपने खेल में शिकस्त दी जा सकती है। वो वजाहत करते हैं कि क्रेडिट कार्ड्स को माली आज़ादी हासिल करने के लिए एक ताकतवर आले के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, बशर्ते कि आप इन्हें सही तरीके से और जिम्मेदारी के साथ इस्तेमाल करें। क्रेडिट कार्ड्स को माली तबाही के बजाय एक मौका समझने की जरूरत है, और इस चैप्टर में सेठी इसी सोच को फरोग देते हैं। क्रेडिट कार्ड्स के फवाइद। सेठी क्रेडिट कार्ड्स के कई फवाइद बयान करते हैं, जैसे कि इनामात, रियायती सूद और क्रेडिट स्कोर की तामीर, इनामी पॉइंट्स, कैश बैक और सफ़र के इनामात जैसे फवाइद उठाकर आप अपने खर्चात को ज़्यादा मुअस्सर बना सकते हैं। वो ये भी बताते हैं कि क्रेडिट स्कोर बेहतर बनाना कैसे मुस्तकबिल में कम सूद पर कर्ज या बेहतर माली मौक़े फराहम कर सकता है। क्रेडिट कार्ड का जिम्मेदाराना इस्तेमाल। सेठी इस बात पर जोर देते हैं कि क्रेडिट कार्ड्स का फ़ायदा उठाने के लिए इनका दानिशमंदी से इस्तेमाल ज़रूरी है। नंबर 1, हर माह बिल मुकम्मल अदा करें। सूद से बचने के लिए हर महीने अपने क्रेडिट कार्ड्स का मुकम्मल बिल अदा करें। नंबर 2, सही क्रेडिट कार्ड मुंतखब करें। ऐसे कार्ड का इंतखाब करें जो आपके अखराजात के अंदाज के मुताबिक बेहतरीन इनामात फराहम करे। नंबर 3, क्रेडिट स्कोर को बेहतर बनाएं। वक्त पर अदायगी और कम कर्ज का इस्तेमाल करके अपना क्रेडिट स्कोर बुलंद करें। क्रेडिट कार्ड के जाल से बचने की हिकमत अमली। सेठी क्रेडिट कार्ड की गलत इस्तेमाल से होने वाले नुकसान से खबरदार करते हैं। वो क़ायरीन को सूद और गैर ज़रूरी अखराजात से बचने के लिए अखराजात पर काबू रखने का मशवरा देते हैं। आपको ये समझना होगा कि क्रेडिट कार्ड कोई मुफ्त पैसा नहीं, बल्कि एक ऐसा जरिया है जो इसे दानिशमंदी से इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। चैप्टर नंबर 2, बैंकों को शिकस्त दें। इस चैप्टर में सेठी कायरीन को सिखाते हैं कि बैंकिंग की दुनिया में कैसे ज्यादा सूद हासिल किया जा सकता है, गैर जरूरी फीस से बचा जा सकता है और अपने माली मामलात को आसान बनाया जा सकता है। सही बैंक अकाउंट का इंतखाब। सेठी मशवरा देते हैं कि बैंक अकाउंट का इंतखाब करते वक्त 2 चीजों का ध्यान रखें। नंबर 1, हाई इंटरेस्ट अकाउंट्स। ऐसे अकाउंट्स तलाश करें जो आपके स्विंग्स पर ज्यादा सूद दें और आपके पैसे को बढ़ने दें। नंबर 2, कम फीस वाले अकाउंट्स। इन अकाउंट से बचें जो महंगी फीस या छुपी हुई चार्जेस आयद करते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग को अपनाने की भी सिफारिश की जाती है, क्योंकि ये कम फीस के साथ ज्यादा सहूलत फराहम करती है। बैंक से फीस पर मुज़ाकरात। सेठी ये भी बताते हैं कि बैंक फीस को कम करना या ख़त्म करना मुमकिन है, बशर्ते कि आप मौसर तरीके से मुज़ाकरात करें। मिसाल के तौर पर, अगर आप पर ओवरड्राफ्ट फीस आयद की गई है तो बैंक को कॉल करके मुआफ़ी तलब करें। बैंक को याद दिलाएं कि आप एक तवील अरसे से वफादार सार्फ हैं और इनसे रियायत मांगें। सेठी बताते हैं कि अक्सर बैंक सारिफिन को बरकरार रखने के लिए फीस माफ करने पर राजी हो जाते हैं। माली मामलात को खुदकार बनाएं। सेठी कायरीन को अपने माली मामलात को खुदकार करने का मशवरा देते हैं। अपने स्विंग्स, बिल्स और दीगर माली अदायगियों को खुदकार करके आप न सिर्फ वक्त और मेहनत बचाते हैं, बल्कि माली इस्तेकाम भी बढ़ाते हैं। इस तरीके से आप गैर ज़रूरी दबाव से बच सकते हैं और अपने माली अहदाफ की तरफ बगैर किसी रुकावट के आगे बढ़ सकते हैं। चैप्टर नंबर 3, सरमायाकारी के लिए तैयार हो जाइए। रामित सेठी इस चैप्टर में कायरीन को सरमायाकारी के सफर पर गामजन होने की तैयार करते हैं, चाहे वो अभी शुरुआत कर रहे हों या महदूद रकम रखते हों। सेठी ये बताते हैं कि सरमायाकारी कोई पेचीदा या अमीर अफराद के लिए मखसूस अमल नहीं है। इसके बरअक्स ये आपके माली मुस्तकबिल को महफूज बनाने का एक लाजमी हिस्सा है, और आप सिर्फ $15 यानी $50 से भी शुरुआत कर सकते हैं। रॉथ IRA अकाउंट्स का तारुफ और 401k। सेठी वजाहत करते हैं कि K401 और रॉथ IRA अकाउंट्स बेहतरीन सरमायाकारी के मौके फराहम करते हैं। नंबर 1, 401k।
یہ اکاؤنٹ آپ کو اپنے آجر کی طرف سے فراہم کردہ ریٹائرمنٹ پلان میں سرمایہ کاری کرنے دیتا ہے۔ اکثر آجر آپ کی جمع کردہ رقم کا ایک حصہ برابر رقم سے ملا دیتے ہیں جو کہ مفت پیسے کے مترادف ہے۔ روتھ IRA یہ ایک ذاتی ریٹائرمنٹ اکاؤنٹ ہے جہاں آپ پہلے سے ٹیکس شدہ رقم جمع کراتے ہیں اور یہ رقم بڑھ کر ٹیکس فری نکل سکتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے بہترین ہے جو اپنے ریٹائرمنٹ میں زیادہ لچک چاہتے ہیں۔ سرمایہ کاری کے خوف کو دور کرنا۔ سیٹھ اس بات پر زور دیتے ہیں کہ سرمایہ کاری کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کو سٹاک مارکیٹ کے ماہر ہوں۔ وہ قائرین کو یاد دلاتے ہیں کہ مارکیٹ میں طویل مدتی سرمایہ کاری یہاں تک کہ چھوٹی رقم سے بھی قابل ذکر مالی فوائد دے سکتی ہے۔ آٹومیشن کے فوائد۔ سیٹھی تجویز دیتے ہیں کہ اپنی سرمایہ کاری کو خودکار بنائیں تاکہ آپ کو اس کے بارے میں بار بار سوچنا نہ پڑے۔ ہر مہینے اپنی آمدنی کا ایک مخصوص حصہ اپنے 401k یا روتھ IRA میں خود بخود منتقل کریں تاکہ آپ کی دولت آہستہ آہستہ اور مستقل طور پر بڑھ سکے۔ چیپٹر نمبر 4 شعوری خرچ۔ اس چیپٹر میں سیٹھی یہ بتاتے ہیں کہ کیسے شعوری خرچ کو اپنے مالی اہداف حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی پسند کی چیزوں پر خرچ کرنے کی آزادی دیتا ہے۔ سیٹھی کہتے ہیں کہ مالی کامیابی صرف کٹوتیوں اور قربانیوں کے بارے میں نہیں ہے بلکہ آپ کے پیسوں کو اس طرح سے خرچ کرنا ہے جو آپ کے اقدار اور ترجیحات کی عکاسی کرتا ہے۔ شعوری خرچ کا مطلب۔ شعوری خرچ کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے اخراجات کے بارے میں مکمل طور پر آگاہ ہیں اور اپنی آمدنی کو 4 زمرے میں تقسیم کرتے ہیں۔ نمبر 1 فکسڈ اخراجات، کرایہ، بل اور ضروریات وغیرہ۔ نمبر 2 سرمایہ کاری، مستقبل کے لیے پیسے بچانا۔ نمبر 3 بچت، بڑے اہداف کے لیے پیسے جمع کرنا جیسے چھٹی یا خریداری وغیرہ۔ نمبر 4 ذاتی اخراجات، وہ چیزیں جنہیں آپ پسند کرتے ہیں جیسے کھانا، سفر یا شوق وغیرہ۔ اخراجات کو ترجیحات کے مطابق بنانا۔ سیٹھی یہ تجویز دیتے ہیں کہ آپ کو اپنی آمدنی کو ان چیزوں پر مرکوز کرنا چاہیے جو آپ کے لیے سب سے زیادہ اہم ہیں۔ غیر ضروری اخراجات کو کم کر کے آپ اپنی پسندیدہ چیزوں پر زیادہ خرچ کرنے کے قابل ہو جائیں گے، جیسے کہ ایک عمدہ کھانے کا تجربہ، ایک خوابدیدہ چھٹی یا ایک شوق جسے آپ پسند کرتے ہیں۔ خرچ کے حوالے سے جرم کو ختم کرنا۔ سیٹھی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ شعوری خرچ جرم کے بغیر خرچ کرنے کی آزادی دیتا ہے۔ جب آپ جانتے ہیں کہ آپ نے اپنے اخراجات کو دانش مندی سے منظم کیا ہے تو آپ ان چیزوں پر خوشی سے خرچ کر سکتے ہیں جو آپ کو خوشی دیتی ہے۔ شعوری خرچ کا عملی طریقہ۔ نمبر 1 اپنے بجٹ کا جائزہ لیں اور یہ دیکھیں کہ آپ کے پیسے کہاں جا رہے ہیں۔ نمبر 2 غیر ضروری اخراجات کی نشاندہی کریں اور انہیں کم کریں۔ نمبر 3 اپنی آمدنی کو اپنی مالی اہداف اور خوشیوں کے درمیان متوازن کریں۔ چیپٹر نمبر 5 سوتے ہوئے پیسے بچائیں۔ رامت سیٹھی اس چیپٹر میں قائرین کو اپنے مالی معاملات کو خودکار بنانے کا عملی طریقہ سکھاتے ہیں جس سے وقت اور محنت دونوں کی بچت ہوتی ہے۔ سیٹھی اس تصور کو متعارف کرواتے ہیں کہ مالی خودکاریت نہ صرف آپ کے اہداف کو تیزی سے حاصل کرنے میں مدد دیتی ہے بلکہ آپ کو زندگی کے اہم پہلوؤں پر توجہ مرکوز کرنے کی آزادی بھی دیتی ہے۔ مالی خودکاریت کا فائدہ۔ سیٹھی کہتے ہیں کہ مالی خودکاریت کا مطلب ہے کہ آپ کے اخراجات اور بچت کے تمام عناصر ایک ترتیب میں چل رہے ہوں۔ نمبر 1 خودکار ادائیگیاں۔ اپنے بلز، کرایہ اور دیگر ماہانہ اخراجات کو خودکار کریں تاکہ آپ کسی بھی ڈیڈ لائن یا اضافی جرمانے سے بچ سکیں۔ نمبر 2 خودکار بچت۔ اپنی آمدنی کا ایک حصہ خودکار طور پر بچت کے اکاؤنٹ میں منتقل کریں۔ اس طرح آپ بغیر کسی شعوری کوشش کے اپنی مالی اہداف کی طرف بڑھتے رہیں گے۔ نمبر 3 خودکار سرمایہ کاری۔ اپنے سرمایہ کاری کو خودکار کر کے وقت کی طاقت کو استعمال کریں تاکہ آپ کی دولت آہستہ آہستہ اور مستقل طور پر بڑھ سکے۔ مالی دباؤ کو ختم کرنا۔ سیٹھی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ خودکاریت مالی زندگی کو آسان بنا دیتی ہے۔ ایک بار جب آپ کا نظام ترتیب میں آ جائے تو آپ کو ہر ماہ مالی فیصلے کرنے کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ خودکاریت کا عملی نظام۔ نمبر 1 اپنی تنخواہ کے اکاؤنٹ سے خودکار کٹوتی کا نظام مرتب کریں۔ نمبر 2 ہر چیز بشمول بلز،
قرضوں اور سرمایہ کاری کے لیے مخصوص تاریخیں طے کریں۔ نمبر 3، اپنے مالی معاملات کا ایک بار ماہانہ جائزہ لیں تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے۔ چیپٹر نمبر 6، مالی ماہرین کا افسانہ۔ اس چیپٹر میں سیٹھی مالی ماہرین کی اس تصور کو چیلنج کرتے ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ صرف وہی لوگ آپ کے پیسوں کو صحیح طریقے سے منظم کر سکتے ہیں۔ وہ وضاحت کرتے ہیں کہ اکثر مالی ماہرین پیچیدہ مشورے دیتے ہیں یا خوف پیدا کرتے ہیں تاکہ لوگ ان پر انحصار کریں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی اپنے مالی معاملات کو خود منظم کر سکتا ہے۔ مالی ماہرین پر انحصار کا مسئلہ۔ سیٹھی وضاحت کرتے ہیں کہ مالی ماہرین کو اکثر غیر ضروری پیچیدگی پیدا کرتی ہیں اور ایسے فیس چارج کرتے ہیں جو طویل مدت میں آپ کی دولت میں کمی کر سکتی ہے۔ نمبر 1، زیادہ فیس۔ مالی مشیر اکثر بڑی رقم چارج کرتے ہیں جو آپ کی سرمایہ کاری کے فوائد کو کم کر دیتی ہے۔ نمبر 2، غلط مفادات۔ بعض ماہرین اپنی فیس یا کمیشن کے لیے مشورہ دیتے ہیں، نہ کہ آپ کے مالی فائدے کے لیے۔ خود مالی ماہر بننا۔ سیٹھی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ کسی کو مالی ماہر بننے کی ضرورت نہیں ہے، بنیادی اصولوں کو سمجھنا کافی ہے، جیسے نمبر 1، اپنے اخراجات کو قابو میں رکھنا۔ نمبر 2، سادہ اور کم فیس والے انڈیکس فنڈز میں سرمایہ کاری کرنا۔ نمبر 3، طویل مدتی سوچ اپنانا اور مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ پر غیر ضروری رد عمل نہ دینا۔ سادہ سرمایہ کاری کے اصول۔ سیٹھی یہ سکھاتے ہیں کہ آپ کو سرمایہ کاری کے لیے کسی مہنگے مشیر کی ضرورت نہیں۔ آپ کم فیس والے انڈیکس فنڈز یا ٹارگٹ ڈیٹ فنڈز میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے خود بخود سرمایہ کاری کی حکمت عملی اپناتے ہیں۔ چیپٹر نمبر 7، سرمایہ کاری صرف امیر لوگوں کے لیے نہیں۔ رامت سیٹھی اس چیپٹر میں سرمایہ کاری کی خوبصورتی اور طاقت کو واضح کرتے ہیں اور اس غلط فہمی کو ختم کرتے ہیں کہ سرمایہ کاری صرف امیر لوگوں کے لیے ہی ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ سرمایہ کاری کے لیے بڑی رقم یا ماہر بننے کی ضرورت نہیں، بلکہ مستقل مزاجی اور ایک سادہ حکمت عملی کے ذریعے طویل مدتی دولت کی تعمیر ممکن ہے۔ خودکار سرمایہ کاری کی اہمیت۔ سیٹھی خودکار سرمایہ کاری کو مالی کامیابی کے کلید قرار دیتے ہیں۔ خودکار سرمایہ کاری آپ کو یہ یقین دلاتی ہے کہ آپ کی رقم باقاعدگی سے اور بغیر کسی رکاوٹ کے سرمایہ کاری کی جا رہی ہے۔ نمبر 1، خودکاریت کا فائدہ۔ ایک وقت بچاتی ہے اور آپ کو سرمایہ کاری کے فیصلوں کی فکر سے آزاد کرتی ہے۔ آپ مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ کے دوران غیر ضروری جذباتی فیصلوں سے بچتے ہیں۔ نمبر 2، دولت کی تعمیر کا راز۔ خودکار سرمایہ کاری وقت کے ساتھ ساتھ کمپاؤنڈنگ کے ذریعے آپ کی دولت میں اضافہ کرتی ہے۔ سیٹھی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ کم عمر میں سرمایہ کاری شروع کرنا زیادہ اہم ہے، چاہے رقم کم ہو، کیونکہ وقت سب سے طاقتور اثاثہ ہے۔ سادہ حکمت عملی۔ سیٹھی قائرین کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ پیچیدہ سرمایہ کاری کے منصوبوں میں نہ پڑیں۔ انڈیکس فنڈز اور ٹارگٹ ڈیٹ فنڈز جیسی کم فیس اور سادہ سرمایہ کاری کے آپشنز پر توجہ مرکوز کریں۔ یہ آپشنز خود بخود تناؤ اور طویل مدتی کارکردگی فراہم کرتے ہیں۔ چیپٹر نمبر 8، آسان دیکھ بھال۔ سرمایہ کاری کے بعد بھی اس کی مناسب دیکھ بھال ضروری ہے تاکہ آپ اپنے اہداف کے مطابق رہیں۔ اس چیپٹر میں سیٹھی وضاحت کرتے ہیں کہ کس طرح سادہ دیکھ بھال کی عادات جیسے کہ ری بیلنسنگ اور فیس کا جائزہ لینا طویل مدتی مالی کامیابی کے لیے اہم ہے۔ ری بیلنسنگ کی ضرورت۔ سیٹھی ری بیلنسنگ کو مالی منصوبے کا ایک اہم حصہ قرار دیتے ہیں۔ نمبر 1، ری بیلنسنگ کیا ہے؟ ری بیلنسنگ کا مطلب ہے کہ آپ اپنی سرمایہ کاری کو وقتاً فوقتاً اپنی اصل ہدف کے مطابق دوبارہ ترتیب دیں۔ مثلا اگر آپ نے 70% اسٹاک اور 30% بانڈز میں سرمایہ کاری کا منصوبہ بنایا تھا تو وقت کے ساتھ اسٹاک کی بڑھتی ہوئی کارکردگی کے باعث یہ تناسب 20/80 ہو سکتا ہے۔ ری بیلنسنگ کے ذریعے آپ اسے دوبارہ 30/70 پر لا سکتے ہیں۔ نمبر 2، کیوں ضروری ہے؟ یہ آپ کو غیر متوازن پورٹ فولیو کے خطرات سے بچاتا ہے اور آپ کی سرمایہ کاری کو آپ کے مقاصد کے مطابق رکھتا ہے۔ فیس کا جائزہ لینا۔ سیٹھی قائرین کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اپنی سرمایہ کاری پر لاگو ہونے والے فیس پر نظر رکھیں۔ زیادہ فیس آپ کے طویل مدتی فوائد کو نمایاں طور پر کم کر سکتی ہے۔ نمبر 1، کم فیس والے فنڈز کا انتخاب کریں۔
इंडेक्स फंड्स और ETFs जैसे ऑप्शंस कम फीस की पेशकश करते हैं जो तवील मुद्दती कारकर्दगी के लिए मौजू हैं। सालाना जायजा, अपनी सरमायाकारी के अखराजात का सालाना जायजा लें और ज़रूरत के मुताबिक तब्दीलियां करें। माली सादगी को अपनाना। सेठ इस बात पर जोर देते हैं कि सरमायाकारी को पेचीदा बनाने के बजाय आसान बनाएं। एक सादा और मुस्तकिल हिकमत अमली न सिर्फ बेहतर नताइज देती है बल्कि जहनी सुकून भी फराहम करती है। चैप्टर नंबर 9, एक भरपूर जिंदगी कैसे गुजारें। रामित सेठी इस चैप्टर में भरपूर जिंदगी के तस्वुर को मुतारिफ करवाते हैं, जहाँ माली मामलात सिर्फ बैंक अकाउंट्स में रकम बढ़ाने के बजाय जाती खुश और तजर्बात पर मबनी होते हैं। वो कायरीन को ये समझाते हैं कि भरपूर जिंदगी गुजारना सिर्फ छोटे अखराजात की बचत पर जोर देने के बजाय इन बड़े फैसलों पर तवज्जो मरकूज करता है जो वाकई ही अहम है। बड़े फवायद की अहमियत। सेठी बताते हैं कि छोटे अखराजात जैसे कॉफी या छोटे ऐश और आराम की चीजों पर जरूरत से ज्यादा तवज्जो देना वक्त का ज़या हो सकता है। इसके बजाय आपको अपनी तवानाई और पैसा बड़े फवायद पर मरकूज करना चाहिए, जैसे नंबर 1, ज्यादा आमदनी हासिल करना। अपनी महारतों को बेहतर बनाकर या इजाफी मौके तलाश करके अपनी आमदनी को बढ़ाने पर तवज्जो दें। नंबर 2, बड़ी मालियाती सरमायाकारी। रिटायरमेंट अकाउंट्स, रियल एस्टेट या दीगर बड़े सरमायाकारी के मौके को तरजीह दें। नंबर 3, कीमती तजर्बात। सफर, यादगार मौके या अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारने से तजर्बात पर खर्च करें जो आपकी जिंदगी को बेहतर बनाते हैं। अपनी जिंदगी को तरजीहात के मुताबिक बनाना। सेठी कायरीन को अपनी जिंदगी की बड़ी तरजीहात के बारे में सोचने की तरगीब देते हैं और कहते हैं कि माली फैसले इन तरजीहात के मुताबिक होने चाहिए। वो सवालात करते हैं जैसे, आप वाकई किसी चीज से खुश होते हैं? आपके तवील मुद्दती अहदाफ क्या हैं? फाइनेंस को जिंदगी के साथ हम आहंग करना। सेठी ये भी बताते हैं कि माली मनसूबाबंदी का मकसद जिंदगी को महदूद करना नहीं बल्कि इसको भरपूर और पुरलुत्फ बनाना है। अपनी जिंदगी के अहम पहलुओं पर खर्च करने से आपको ज्यादा खुशी और इत्मीनान मिलता है। चैप्टर नंबर 10, अमीर लोग अपनी मर्जी के मुताबिक चीजें हासिल करते हैं। इस चैप्टर में सेठी कायरीन को ये सिखाते हैं कि किस तरह अमीर लोगों जैसी जहनियत और हिकमत अमली को अपनाया जाए ताकि वो अपनी मर्जी के मुताबिक चीजें हासिल कर सकें। वो जोर देते हैं कि बात सिर्फ पैसे की नहीं बल्कि मौसर मुज़ाकरात और समझदार फैसले करने की है। मुज़ाकरात की ताकत। सेठी वजाहत करते हैं कि कामयाब मुज़ाकरात एक अहम महारत है जो न सिर्फ माली बचत बल्कि ज्यादा मौके पैदा करने में मदद देती है। नंबर 1, एतमाद पैदा करना। मुज़ाकरात के दौरान खुद पर एतमाद रखें और अपनी कदर को समझें। आप जो कुछ पेश कर रहे हैं इसकी अहमियत पर जोर दें। नंबर 2, तैयारी की अहमियत। मुज़ाकरात से पहले तहकीक करें, अपनी मतलूबा रकम या माहदे के बारे में वादे रहें। नंबर 3, मुस्तकिल मिजाजी और नरमी। मुज़ाकरात में नरमी दिखाएं लेकिन अपनी जरूरियात और अहदाफ के बारे में वादे रहें। अपनी बात मनवाना। सेठी कहते हैं कि अमीर लोग अक्सर अपनी बात मनवाने के लिए पुरअज़्म रहते हैं। वो छोटे मौके को ज़ाया नहीं करते और अपने वक्त, महारत या वसाइल के मुकम्मल कीमत वसूल करते हैं। वो कारीन को तरगीब देते हैं कि वो अपनी अहमियत को समझें और अपने अहदाफ के हुसूल के लिए पुरअज़्म रहें। ज़ाती और माली फ़वाइद। सेठी ये बताते हैं कि मौसर मुज़ाकरात सिर्फ माली मामलात नहीं बल्कि ज़ाती ज़िंदगी में भी फ़ायदा मंद हो सकते हैं, चाहे ये तनख्वाह में इजाफा हो, बेहतर मुआहिदा हो या किसी खरीदारी पर रियायत। मुज़ाकरात आपको अपने पैसों और वसाइल से ज्यादा फायदा उठाने में मदद देते हैं। तो दोस्तों, ये थी आई विल टीच यू टू बी रिच की समरी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंच सके। हमें दीजिए इजाजत, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।